मैं एक पुरअमन शहरी हूँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन भी अमन के लिहाज से दुनिया में उसका एक नाम था, है और रहेगा। अभी तक उसने जितने भी पाकिस्तान के लिए नाम कमाए हैं, बहुत बड़े बड़े नाम कमाए हैं, नाम पाकिस्तान को नाम दिया है उसने। हम उसके पैरोकार हैं, हम पुरअमन हैं। हम पुरअमन इज्तिमा करने जा रहे थे, सुबह से पुलिस हमारे पीछे पड़ी हुई है। पुलिस ने बड़ी दहशतगर्दी का, बहुत बड़ी दहशतगर्दी का प्लान बनाया हुआ है हमारे लिए। हमारे वर्कर्स को सुबह से 6 मरतबा मेरे हुजरे पे, मेरे घर पे चाबे मारे गए, वहाँ से कुर्सियाँ लेके जाई गई,
ना कोई साउंड सिस्टम लेके पुलिस गाड़ियां भी लेके गए। मैं पुरअमन शहरी हूँ, फिर भी इसके बावजूद भी पुरअमन जलसा करके रहूँगा। अब मैं बताना चाहता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को कि मैं ट्रैफिक ग्राउंड पहुँच चुका हूँ, आप भी पहुँच जाए, 10-15 मिनट बाद जलसा शुरू होने वाला है। Kamran said they गिरफ्तारी की पुलिस तो चाहे गिरफ्तारी के मुझसे में दराए खबर बिल्कुल वेले वो गिरफ्तारी वर कम जो मिन सियाबे ना खबर तो फेल हाल गिरफ्तारी ना कम फेल हाल बजलसा कम हां सकी सामे कैसे जुर्म में कैसे मुनसी Kamran said तो से खबर वर दराए यार مزون ترغني والتمشي تبع حوادر شاهد ملقين الكوشي شابته شابت قبل يجي ملقين شابته سيني ما شاء الله قلتي ساوندر ورا سي جلسه شنو كوبيا ان شاء الله زووش خدوا ولا السلام عليكم سرجيس براكلايدر صاحب شوکت صاحب ورستل شوکت صاحب جو خبره تو تکلیف پلا ساوند بخر ورا سی رسے شوکت صاحب خبره اور دا مودا چیئرمین دا جی اے مودا پاکستان تحریک انصاف مشر دا تو سره جو خبر تا او دا سے ریسپانس فیر کوئی چې دې ټیم کې کومه لکه ډېر ظلم وشو ټوله ریز مشترک ظلم وشو ټوله ریز مشترک ظلم وشو اے مودا په تو سے وخت شوی لوندې دا کې غونډ زیلور دی ټول زیدي پکې همو وای تو سے منی وای رسو زې منډه سړای نه زې دور سړای نه مو وای چې جلسه مې لکړې جلسه به کیږي جلسه ضروری ده چې خامخا 10000 خلکو خلکو کی مو د دای پرامن ماحول پرووایډ کی پولیس ته نه دا 10000 نه زې 1 लाख جلسه کوم پکې راکې زملګرو ته شوکت صاحب خبره کوي نور ملګری روان دي امونه تو سمشلون دلته دا ساوند به رسل ورسي بیا به خبره کوم چا خوای شو یا به خبره وکي ډېر مننه ډېر مهرباني او یو سوال دې نه کوم چې چا سره موبایل دا روي زکه بوسوي چې ثبوت وي چې دا پرامن نو عمران خان باندې دازې خپل وکړي موږ ورکرون 46 کسان مړ شول او ای باوجود فیار په موږ باندې په عمران خان باندې دي ویلې چې منصوبه دوی جوړه کی بیا په موږ باندې نن کا دوی چې منصوبه جوړه کړی موږ یې دا سایت ته ویلو کراپی گراوند مې پرځدل دا کراپی گراوند دوی شاه دوی د پکې وګړي دوی د پکې خواش
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा बचाए डिसिप्लिन मुजाहिरा को डिसिप्लिन उसे इमरान खान जदीद पूरा खलक के इमरान खान वाला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कमरान भाई, नोरा लीडरशिप, मशेरोन कशेरोन तोलो तसलो मर्दा नन चकुमा दा जलसावा दा यो पर अमन जलसावा यो सियासी यो चकुम जमहूरी मुल्क ता आगे की यो सियासी गेमा गेमी दी जमहूरियत खूबसूरती भी आगे हुसन दा दसा दहशत कर दी दो। लेकिन अफसोस खबर दादो चे वे पार्टी ता एनओसी मिलो सोला पले पटाता एनओसी न तो मिलो ना आगी रिटर्न इंफॉर्मेशन इरकड़ी दी चे दातो से नन माकावे सबूत है ओके लिखली दवा चे 28 मने तो से रिक्वेस्ट करा दा तो से ता मुझे 30 तारीख में इजाजत दे काऊ मुझ में 30 का वाला कुछ रिक्वेस्ट नोर दा यो प्रोसीजर दा दे हुकुमती चकुम करस्पॉन्डेंस था दे यो प्रोसीजर दा यो एसओपी दो चे चाहता हो तो रिक्वेस्ट उकड़ल बगैर रिक्वेस्ट मंदे बागा मार्किंग कई तो तब वो रिटर्न जवाब दे कई बगैर रिक्वेस्ट बने तो से टेबल के ना मंडला दा पता न लगी चेता दा या वापस यो एसएचओ बगैर दे साइन ना यो को गाजर लगी चे दिजी के एएनपी था बले वे पाटा था अगे ता मुजाहिद उसीर करे दो तब बल तारीख मने होगा खुद तो दरख्वास्त दर करे लाके ना पकड़ी वली क्या करा चे 28 तारीख मने आगे पाटे जलसा दो तब 30 मने होगा मुझ में ठोल 30 मंदर तला मुझे गैर कानूनी चार न कहूँ मुझे कानून एहतराम कहूँ तब पुलिस वाला दी मुझे रूला दी तब फौजी मुझे रूला दी थोड़े समरायदारी दी दो साल मुझे कला हो टकराव न कहूँ तब पर अमन पार्टी दो लेकिन प्रोसीजर गलती हो तो करे दो तो पटे बल मंदे यो दरख्वास्त मौजूद था तो की दरख्वास्त मंदे वेले ना से इंफॉर्मेशन न दिली करी तो वेले आगीता जवाब न दर करा वो दे मने चे इंक्वायरी होशी चे चौके जिम्मेदार दा चे आगीता हक करार वाकी सजो मिलोशी ता टोल निजाम बरबोद पता गीदा चे चौक पकोर साइन होस्ता खपला ड्यूटी न कई चे यो एप्लीकेशन तो देर का गादे रद्दी के टुकड़ा न दो लेकिन चायलियू दोस्तों पते जनो मायना उखला चायलियू चेदा आइन चेदा दा ये रद्दी के टोकरी की बराबर है कच्चा बोलो यले वा कनो यले दा आइन रद्दी टुकड़े बराबर दा चे कुम मुल्क के दे आइन पसदारी नहीं अगर मुल्क पर बदीजी तब कीजी नन जतो से ता वेगन जदा दा पो गलायो कोचो में रोगला लकुनु खलखु नन मौजूदी तो से जो वक्त है पर हर कोर के शजीना कसी बची कसी देखे तरतलाल तो से ब्लॉक कर तो एरिया में ब्लॉक करला जका से युवा खसूस वो मखसूस पार्टी दो आगा तो से टारगेट कौनी दो या खो आगा पार्टी में पाबंदी वाला गवे बाकी पार्टी पाबंदी वाला के चवाम तो पता वाला की पाबंदी दो यो बहुत तो के झंडा नची गई कुछ आईने पाकिस्तान के यो इलेक्शन कमीशन दा बगी इलेक्शन कमीशन की जो रजिस्टर सियासी पार्टी दो जमहूरी मुल्क था जमहूरी मुल्क के वो सियासी पार्टी हुई हरा पार्टी वो रजिस्टर हुई कानून पर अंडर मदे विचार कई बोले मुझे पार्टी हमें कानून ऐन मुताबिक यो रिक्वेस्ट करा हो चिन्ह मुझे जिसके जलसा कहूँ जिम्मेदारी तो हुआ कता नन मुश्ताई से साथ रुके कसबोई रुके कमियाश मादा रुके कुछ ऊपर गैर से कवला चित्ता दगा शायद ब्लैक किस होते न जवाब कहे और न इजाजत तेर कहे न तो खाला खूब देखपा लीडर तरवजी इंशाल्लाह कुर्बानी भी जिंदाबाद अमल करे मरवत नरेबाजी की सो मेरे कोई इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद जी तो से देवा खबर को सर गौर सरा और वे दा गौर सरा और ऐसे वाला लस्टी खबर है माकवे तड़िया रख के बाती खबर है दो दामो तावो शे कानून सोक जुड़ाई
څوک قانون جوړوي پارلیمنټریان چې خبره وکړه پارلیمنټریان څوک دي عوام په ووټ جوړ شوی دي قانون عوام جوړوي دا آئین چا جوړ کړی دا عوام جوړ کړی دا موږ خپل آئین دا موږ آئین به کله هم چاته متون اجازت نه ورکوو انشاءالله څومره قوانین دي په ادارو کې دي په دفترو کې دي پولیس قانون دا لوره څومره چې قوانین دي دا عوام جوړوي د عوام مسایل موږ خپلو ممبرانو ته یو چې کوم موږ الکټ کړي وي هغه د خپلو عوام دفاع اور جنگ په اسمبلی کې کوي هغې حساب سره هلته کې قانون جوړېږي په هغه قانون باندې موږ ملک چلېږي نو څوک چې غیر قانوني چار کوي موږ هغې اجازت نه ورکوو دا ټوټل غیر قانوني چار دو چې یوه پارټي جلسه کوي بلې ته اجازت نشته ده دا غیر قانوني چار دو دې اجازت کله هم موږ نشو ورکولی ایک آئین دو دستور ایک آئین دو دستور ایک آئین دو دستور جوک در جوک ریلې روانې دي موږ هغو ته ویلکم یو موږ کله هم توړ نه کوو Aina position malgar ta chittu shila de. جلسه اعلان وشلو جب تو سے وقت ہے کہ انسانی سمندر چھ تک کسے انسانی سمندر کو سے خدای عوام ته جلدی چای دو جلدی چای دو عمران خان صاحب ولا جلدی چای دو تماشا کرو جلسہ بے سرنگوی بجائی دروغل مشغل کړه دا حاجی نام د کور ولې اپریشن شو اوس وینر راون شو دا ورستل د پښور کې Desturi!
أرسلتي الروح كانوا في جلسة وقلت पाकिस्तानियों जवाब दो कमरान खान इमरान खान जिंदाबाद जिंदाबाद स्पीच न कही यार खुले मरमिंदा विराट पटेलो पाकिस्तानियों विराट पटेलो मलगरी छोमरा गली मेलमाना लड़सदा गाड़ी वंता खास कंदजन कोंदा देर लरे ना मुझ मेलमाना गली दीजी पांडे दा उत्साह गली दी कलोश सर गली दी साबराबाद गली दी गुरगांव गली दी नौरांग गली दी दमेल गली दी और सोना मलगरी गली दी अब जनाब ईद वास्ता से सलाम में दिखाओ जोबरा मलगरी दी जलसा वकील दी अब मलगरा बयान चापरा दी चार और क्लास की दादे रूसी मलगरी رسولتي كشان الكسكا आवाज برورو بسيو ستش دوا خبرك دا خبر ډېر رسمي ده دا خبر ډېر رسمي ده چې موږ ته پولیس خپل منځ دا پروګرام جوړ کړل لکه 2 مې کې چې عمران خان ته جوړ کړو نن دا پروګرام چې کامرا ته دا جوړت ویلې کړه دا مڅا چې عمران خان تو دا جوړت ویلې کړه چې دیای چې جلسه وکړي جلسه نه کیږي ان کی به کوي جیوای به کوي چمکدانی به کوي هر څوک به کوي پاکستان تحریک انصاف کو جلسه نه کوي पाकिस्तान तारीख इंसाफ
ذکر تشای چې دو مو سره ډېر ظلم کړان ظلم سيږي قسم په قران مې پټول عمر نه دي جوړلي ونن مو ته زور یتیمر لګیدال په توسه نه جوړلي دا شي چې مو یو دینا مو یو باندې مو هزارو باخدي مو هزارو دی خدي او مو هزارو نه خدي مو هزار بچي خدي زادله بعد یتیم نه سیوا خبره ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن ته کوم गाड़ी तो बलियारे गौ बचाए गाड़ी तो चार गोरामन खलक था गाय मुड़ो के खलक थी पाकिस्तान तारीख इंसाफ खलक थी गाड़ियों के हां कुछ मसरूफियात थी चारी जी आगे वजह थी उस मकसद में दादा टोलो मल करे तो मैं खास दादा सीधा से चलना चाहिए पुलिस हाल रखेगा पुलिस तो मिल जाए चप्पल जोई के वगैरह तो सर मुड़ई से चार नश्ता मुड़ो जलसे चार वा जलसा मुश्तो क्रापी ग्राउंड में तुम्हें प्रेस डाल ए चाचा डीपीओ से मुझसे पाकिस्तान तारीख इंसाफ चेयरमैन पर जुलूस हुई और सेक्शनी में जलसा हुई आज पढ़ने का जरूरत है मैसेज वर्क में चौस दी चार में से मुश्तरी वो और कोना तालुक पे मकाई से और तदर सी सिपा सराय ने पाकिस्तान तारीख इंसाफ झंडा के जला जलसा के जला और तदर डीसी ऑफिस के मोस्ट में और यो वर्क कर दे तो शयाल छेदी वर्क कर में फ्लोर में चपा हुआ एदी पकोड़े हुआ एक इमरान साहब को फ्लोर में परिवार इसके स्पेस चपे हुआ है जालिम मजलूम ने कोई नहीं अपना के जीवन का दोस्ता नहीं उदित से ना बोली मैं पछला ना बोली डीपीओ साहब ने पकड़ के सीधे नेक्स्टा तशबीह जरा में पड़ता पुलिस ने कहा कि कमान चल सके ना जुर्म ना शर्म को चार ना दूंगा डीसी साहब और खतरे से ले मशर शमरले प्रतीक स्वा सदा खबरते आया और वाह जैसे तुमने चुप कर महाज खोला है तो पैगाम लेकर आओ कि तुमने छुपकर महाज खोला है तुमसे खुलकर मुकाबला होगा फोकस से कमाई खोलेगा फोकस से बदबून रोज और बेचो अब यार शौकत से खबरें की बाप जरा से खबरें की पूरा मिल मार चल गया आदर की जब खबरें की पूरा यो ताकत लोग नशो मोतबे गिला नमाज शमो सर मकान शामिल उतर जी दादा तुसे वन लो फुल स्टेज दा कल माइक मुदा चाचा से खबर को लगी कहो ये बाबा यो शार केदा यो शार दा मुस्तसे पैदे शारता तोलो रोय मशूम अजान नमक के उमरो छू अखल खबर में खुशी खुशी चोई के चोक पर यारो गिरफ्तार शी इंशाल्लाह मुझे तो सर लोड़ो मुझे दिन गिरफ्तार कीनो चावी चावी की कमरान में गिरफ्तारी है कि कमरान गिरफ्तारी न है कमरान जुर्म से कैसे गिरफ्तारी है की कमरान जैसा कह रहा है जुर्म ना गिरफ्तारी से न है अच्छा न रिजॉर्ट को ज्यादा है जो कच्चे खबर की बात उतरा से कपल सुकमल गिरफ्तार न गले आदर चक्षी इमरा मिलमन दीजिए हटको तैयारी कमरान में खड़े होने लगे कमरे को सुनो कमरान खान जिंदाबाद पाकिस्तान का मतलब क्या पाकिस्तान का मतलब क्या कमरान में खड़ को व्यवस्था के साथ देने खबर स्पेशल करायो 4-5 रुपए में कमरान खान जिंदाबाद उर्दू के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नंचदकुम इतोसे मीना मोहब्बत वलवला जज्बात इख्तली दरसरा
वफादारी دا تسی یو مثال قائم کرو مزلیگر په جیل کې پروتا تو سے نہ پڑا جیل سختائی کٹ گئی اگیتا ہر یو سہولت میں سرلا کہ نہ سوچے لورو پر اندر کیا بچا ہوا اگر سره کې د لورو پټه والا بجی وقت تو سے نہ پڑا کہ دی مول کے خود داخل عمران بھائی کمیار په دغه لارې نه درې خورانیان جوړي په نیولې باندې پښنه دا ولا درې یو کار امیر یاد کا شپه پي راو یو دي دوه چکر امیر یاد درې ولا हेलो और मैं जरा गौर से तवज्जो भाई यो सुन रहे जिंदा मुल्क की चारा कितना दिल सोल जोड़ के ना मुल्क की चारा ना मुल्क के हर बचीदा हर जोड़ा हर बूढ़ीदा हर सोचीदा ना जोड़ करा चारा सच्चा जोड़ करा दादी मुझे ना आइटा जोड़ करा कुर्बानी दिया देके बोले कुर्बानी कर दी एक टीम मुल्क के मज़हब को इंशाल्लाह मुश्किल एक टीम मुल्क कवानीनी मज़हब को मुश्किल करना कमियां इजाज़त को है चला नहीं को और के एम्बुलेंस चली आ प्लीज ना एम्बुलेंस चली आ एम्बुलेंस चली आ प्लीज एम्बुलेंस चली आ प्लीज एम्बुलेंस चली आ प्लीज शाबाश तरीके इंसाफ ये पाकिस्तान عظیم سیاسی پارٹیوں انصاف تقاضوں میں عوام خیال سوتی عوام تیار پیش ہے کہ عوام ایمبولینس تیار پیش ہے جیسے میرا محبت کرتا مرکز پیشاری دوستو بھائی تو سے حسن با کہ ایمبولینس کرنے سے جا رہے گئے سب سے کام کرو اور خانوں تک تیار پیش ہے چوک چپ بلاک لگے اس سائڈ خانہ کشمیر پیش ہے میرا بنیوں کے کسی نے بر بنیوں کے لکھن جو بڑھ کی نہیں بس یہ چین جوڑ کے نائیو سرے نن 28 ستمبر یہ تاریخ قائم شو دور پاکستان کی زندگی کا ایک تیرا جلسہ خوف کے تم توڑ دیے گئے ہیں نہ جیلوں سے ڈرتے ہیں نہ پھانسی سے ڈرتے ہیں اپنے لیڈر کے ساتھ یکجہتی کے لیے باہر نکلیں گے یہ تو آغاز ہے انشاءاللہ اس کے بعد اب دیکھیں جو ہوگا ہم تو خاص بھی دیں گے اور دیکھیں کہ بچے بوڑھے جوان سب کے سب یہاں نکلیں گے انشاءاللہ زیادہ مجمل گھرانے پرنس ہے دیر نظریاتی ور کرنا او په نظریه من داسې کلاک می لوړ وي چې ولاړ یم نو غر یم او زه مغلط خیبر یم زه انګریزو ته لښکر یم او زه پښتون یم زړور یم او زه پښتون یم زړور یم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نن یو جلسه چې هغه په کرک کې لګیا د کمران شهید چوک کې د ایم پی والا هغه ته حکومت مکمل پروتوکول ورکړه سکیورټي ورکړه هر څه ورکړي او زه تاسو ته مبارکي درکوم چې د ګراپی ګراوند جلسه د پورا کې ټکی د پورا پاکستان توجه مرکز دا او ټول میډیا دلته کې متوجه اور کمران صاحب کو تو ہزار مبارکی کا پتہ نے مجھے دے پی ٹی آئی ورکر چھے علی بیان کے تو وہ دمخش میں چھے مجھے ایکس ایم این اے اور اس سمع ڈالا چھو آغا دینے وقت 4 سال سمع دے
حکومتي فنډونه او هغه باندې فصل وستو چې کله د مقابله وسوال کله د سختۍ وسوال هغه چې د عمران صاحب ته مستمر کې شوې موږ په دغه ځای کې वो इन अलावा नन जलसा दो को नजर के दे हुकूमत को नजर के होते एक्स एमएनएच की मटाला दो अगे को नजर के एमुड़ा जलसा ना काम शमुड़ा ना होगा तो असल के तमाम से तो जमा पर किधर का तो से कौन का जमा पर किधर का छे असल जलसा का कामयाब होदा वक्त इसे उम्र से फर्क दाना ची कोर्साई नष्टा हो दो जगह पता नष्टा से पीटीआई वर्कर इमरान खान तय करदा ती तने कोर्साई जरूरत नष्टा ती तने स्टेज जरूरत नष्टा वो इंशाल्लाह कमरान से इंशाल्लाह फरंग की तनन दवर करोने से इखलाक की लोड़ी तब से इंशाल्लाह शिकला हम करो हम को इखलाक करो और दावत मगर देना अकिता मुस्लिम मसरदा पूरा मिलमादा और सबेर शेर जले का जे सफा खैबर सफा शिंदर नाजेगम और सफा चबोदा अबासीन नाजेगे और सफा चबोदा लवागर नाजेगम सर नतीर युदे बल नजका दमुस्तु सेवा बल सरामीना लेले को वेचे सर नतीर युदे बल नजका दिलबर पमा सफा दिलबर नाजेगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देख खटके दे करे खट कोने नंजत तते पानी ना होलाइन दे इंसाफ यूरोपियन तहसील सदर बाहियत तहसील सदर वो तो से तजम मुबारक स्पेशल तो दिखा के था कमरान भाई का वो शानदार जलसा बंदे कि तो से नन देखो खुद मौत वो इंशाल्लाह दाऊर चकीम दादा दे इमरान खान दे योनेगा नाराज तो वही एक जवाब रखाइए खुद मुजाहिद होने रखाइए अब क्या रहेंगे हम चीन चलेंगे तुम्हें देनी पड़ेगी ये नाम वतन है ये नाम वतन है इस्लाम के अंदर पुलिस भी होगी जेलें भी होगी पुलिस भी होगी जेलें भी होगी जेलें जो होगी वो हद से बढ़ेगी जेलें जो होगी वो हद से बढ़ेगी क्या फिर भी कहोगे क्या फिर भी लड़ोगे क्या फिर भी कहोगे क्या फिर भी लड़ोगे क्या है हम चीन खेलेंगे हम चीन खेलेंगे हम चीन खेलेंगे लेकिन तो निर्माता सीधे वोट खलती वजीर मुस्तफा बादल जी वजीर मुर्बल के दिन बर्बाद अरगली दिन ले लेना स्पेशल तो का मुस्तफा सलाम ये सजीब अब्दुल्ला भाई था जगह इस्लामाबाद में स्पेशल रखना और देश अफजल साहब का खामोश रखना नो ना साइड सजीदा बुढ़ा अब्दुल्ला भाई था यो गाँव में यो शेर और लैला लैला बताए पकेशा शेर के तवे वर्षा वर्षा समा लैला से इंतजार करो तो si també vini dice que el nuevo liberal municipal que hemos dado a Siria. Zaba ko cha mare guzara ka po guzara ne saraka. Veche road पर हमने साथ बताया शागर को जाने को चाहिए. यो रोड पर बंद होता है यो डिसेंबर में साइरा ग्रामीण खपत लगती.
چې ورځا زما لیلا زه انتظار کومه چې له دنیا نه نظام اور شي زما لور ته راځه او زه به په قبر کې هم ستا د راتلو لارې ګورم زه به په قبر کې هم ستا د راتلو لارې ګورم که په ژوندون کې مې ونه لیدل نو کور ته راځه بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه پهلا هغه ملګري چې کوم د لکي مروت نرغلي دي بندو نرغلي دي پېښور نرغلي دي ټانک نرغلي دي هغو ټولو ته خوش آمدید وایم دا کسان دومره خوښ دي ټول خون دي خوش دي 9 महीना बाद अब्दुल्ला भाई ना हम जगह से 9 महीना बाद पूरा वो खानदान के वो कोर के वो कौला के मुकली के वो पाकिस्तान के पहला और लो यो सली से बतानी हो फिल्म देखे हो गाड़ी हमारा पुलिस हो रहा है कि जोन यतीम लगेगा और इसमें कर लगी करीम खान को भी मोर जोन लगता नहीं तो अब्दुल्ला भाई زه د سرنګ چې تاسو نن خوښ یې مو ټول پاکستان د همیشه دغه څه خوښ وي کومه خندو چې نن په خپلو منلو همیشه د الله پاکستان دغه څه خوښ لري او کوم خلک چې دا خلکو د خپلې نه د خندو لري کوي خدای د هغه د عبرت نشان جوړ کړي دوسه ټولو ته دا ریکویسټ ده چې د لیار لږه خالي کړي چې د خلکو څه تکلیف نه وي ملګریو کسان ډېر دي ټیم هلش ده او داسې کیسه ده چې د 9 مهینه پس ده 9 مهینه پس ده دا جلسه د پاکستان پهله جلسه ده کامیابه جلسه ده خلکو ته وکسئ د خلکو مینه وکسئ د خلکو مینه وکسئ د خندو یې وکسئ د بوډاګانو د سپین ږیري وکسئ په کومه خوښۍ باندې دوی ورغلي دي زه اموږ څه تکلیف ده اموږ څه تکلیف ده اموږ لیډر چې زموږ دپاره کوم تکلیف تېروي دا د هغې یو سکند هم نه ده اموږ دپاره په جیل کې پروت ده مو خپل ذهن ته ویلي وو چې موږ خو تېره کړه چې څرنګه مو تېره کړله خو د خپل بچي چې دي خدای ته وښیي د دوی مستقبل چې کوم ده داسې ما ټولې تیارې ته اچوئ لکه د تېر چې شه څرنګې موږ په حیثیت د عمران خان سپیانو دلته کې موجود یو دا ټول د عمران خان د سپیون دي پاکستان تحریک انصاف یو پرامن جماعت ده دا یو تاریخ ده تاریخ وکړئ د پاکستان تحریک انصاف باندې پرامن جلسې پرامن کنونشن پرامن مارچ لانګ مارچ دا په تاریخ کې نه دي شوي زه خپل انتظامیه ته ریکویسټ کوم په بله ذهن دا ویلي وو چې یو پاکستان یو قانون یو پاکستان یو قانون په کامران چوک کې یو قانون په امریکا کې بل قانون موږ ځان نه منو موږ په پاکستان کې یو قانون منو موږ د ادارو موږ د خپلو ادارو قدر کوو چا سره ککاره نه خورو پرامن جماعت یو موږ ته نه تنګوي موږ ته نه تنګوي تاسې ټولو ته دا ریکویسټ کوم چې تاسې ډېره مننه چې د قیمتي ټیم ور وایاست او راغللی انشاءالله بیا به چې یوې بلې موقعې باندې ملوېږو مهرباني السلام
Sauruda Mujibal Mel Margala Deller Nahor Saraboro, Hatakodava Sabetakoi, Agani Khan Viru Jahan Tiarashi, Abed Meulidal, when the Jahan Tiarashi or Shitandar Shiazapsi, or the Pahtun, the Pahto Harsham, Nayaregam, Menaregam, all the Salarbaita, the Pasta Tosta Abarekai, Shakor Sarao, True Clubbing with the Kamana Mother Deller. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जमात रखल कोल सुरी मासो जदे अल्लाह की मरवातिया और जे खान साहब सरा बस कम्युनिटी बाने पाते चलियो और अल्हम्दुलिल्लाह नंदे कमरान भाई ये प्रोग्राम दा पूरा की मरवतना अहल टीम सर लगली हुई इंशाअल्लाह मौजूदा को मुल्ला दा मरबरियात और दा जुल्म मुकात नो दा इंतहाई सख्त जमाते गो और दा जदे अहल केपीके पुलिस दा पूरा दा खवास को जिदा तक किसो न मुड़ा चीर नहीं उड़ाट चले और कचेरी डाट चला है तो क्या बमुड़ा खान से और दा कमरान भाई दा मेरा खबर वारवा दा सर मारवा उलाड़ दी दा सर दे बालू फालक उलाड़ दी दा सर पछतानो उलाड़ दी तो खुदा मेरे कसम ही बहुत लारे बादे उलाड़े जानो तो बतिलाए दे तवर को कुछ ही बजे तक और इंशाअल्लाह आज ये दो कुमशिलिंग को और डाने बादारिया ना बादियों का तू तो दिखेरी दूरी कभी चार से कवले शे पुरुषों फलस्तीन दूरी इसराइल और कपड़ा बांधे हुई बरूल यो मरमत यो स्पी होने पड़े सनीचर स्पाइक रुपए कमा सके जुमरवाती माँ वो इंशाअल्लाह वहाँ से बाने मुगैरत करेंगे मुगैरत को वाला फुफादा क्लिप वर्क नारी जवाब वर्क सोलेगार पुतुल हुई शरफ खान इमरान खान इमरान खान जलमल करा दिया इसे सरकार से फटक से रसदुल्ला देर इमोशा गिरना से जांच सले वनायो तले वनाए दुआने वजह के सनज मशली हो हां जो ऐसा जा दायो खबर यो पैगाम यो खटकना मुस्ताजा गतवे रगलो शरफ जलमल वत से कमत आगे रमीनार करेगा सनोरे वाई तो से मुतसावर कहे शेर पाकिस्तान शेर मरवात और शेर पख्तून तो से आज जिंदाबाद दे रे बजमा हां तो से आज शेर अफजल खान से आज शेर पाकिस्तान तो से आज शेर अफजल खान या वो आज शेर मरवात तो से आज शेर अफजल खान या वो फखरे पाकिस्तान तो से आज शेर अफजल खान शेर मरवात शेर अफजल शेर आप टोल पाकिस्तान के लगे ना परूनी यो से न करदा से नक्शा करा ना बेचे खान साहब ने हुदी जंग होया लचरागान में पीरना से मुरीदिया और मुरीद का मख के जब पीर पर से और लगे ना कभी यो नक्शिश कराया तो खाता में हमारा बिना वो शेरे मरवात शेरे पाकिस्तान शेरे पख्तून शेरे शेरे पाकिस्तान फखरे पाकिस्तान इस मीडिया के थ्रू शेर अफजल मरवत साहब मैं आपको पैगाम देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का सारा नौजवान पाकिस्तान का सारा बाशूद तबका इमरान खान के बाद अगर किसी के साथ खड़ा है
और किसी शेर पे मुत्तफिक है तो वो शेर अफजल गुरुवत साहब है। उसी पर पैगाम में कहो मुझे ना 16 की घड़ी डेढ़ महीने मैंने ऐसा है कि व्हाट्सएप يوزلي كان يتولد يوزلي وحصل لك وشيء سامي شو जोश कम से कलीवान खटक भी नहीं माफ किया तम तो तकरीर में तो चौका जुड़े आए मरे हुआ अरे खबर है तम तो चीज से कायदा सदा खबर गाँव छे खटक के जोश वाले कम सोदा कलीवान खटक भी नहीं जे पसंद अगुनो पसरुनो बांधे डोल लगे दो मुड़ा डोल नाम में शौकीन पसंद अगुनो पसरुनो बांधे डोल लगे दो लांदे पसीमा यो खटक करता गड़ा कवला वाला वो तो चक दे यार डोल लगे दो लांदे पसीमा यो खटक करता गड़ा कवला हटक तो सर मुखातिब कीजिए आगा मलकरी चिवी लूट दिया तो फास्ता का और विचराले रुशदा संग का वंदा की खैरदा असम हटकता फास्ता जैसे हटक हो नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम निरगो इरादावा निरगो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मध्ये हबरे को तो जफरुना जफुन सलाम तुम वसलियत की लोकल एडमिनिस्ट्रेशन कसा ताजी लोकल एडमिनिस्ट्रेशन तयारी तो हो जो तुम्हारी बुरा को गुरु मंदिर तो हुए असे हटक बहुत सब हम पे करी की तंगी लौटा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फोर करोड़ों मध्ये सुमरा सुलम तवे सुमरा सुलम तयोशा एक्सेल कदाल के हम हादले उहळू तो सुनकी दमरा जो पप्पटा पटालिया रोकलायो बिल्कुल भी सही लहने चलेगी अमरान साहब तो मुकाबले कौन या खबर है कि अराउंड सीट शुरू तो या खबर है सर को खुद सोनो रोज ऊपर रोको काहे तेरे जान के साथ बेशुमार तेरे जान के साथ बेशुमार तेरे जान के साथ बेशुमार इमरान साहब कदम बढ़ाओ हमारे साथ है इमरान साहब कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं
زجي دا ملګرو ته واسطه چې ګاډي ته یار ورکړي مو عبد الحدی ملګرو دا زنانه دي سره دل یار ورکړي مو یار دا مو وړي کولی ګور دا یار ورکړي زجي دوستانو نه واډه راکې مې خبره کاوه اوس نن سبي نه خبره راکاو دوستو په ځلو نه دی ولې به کمران نه او چې پښره کې راخم دی ولا او مو ته پاتره نن سبي نه مو ته یو انون نمبر نه ټلیفون روغلا مو سره نمبر سیو نو مو ته کیسه یو چې زه ډاکټر دراس خبرې کوم مو ته چې اسمه بجې خبرې کوي چې وې چې کمران خانه زنه یو خبره کوته کوم مو چې بیرته وکړه کوسه وې چې مو ډېر خدمت کړل دي کوم د دې ملک په ډېر خدمت کړل او زه 50 باندې کله ریټایر شوم ملوونو سره شو د سین ګروپ په چې زه خدمت کیا خبر اورا د سین ګروپ څخه خدمت کیا اسم مو د فرست ایئر ملي دا 10-15 سال نه په سیاست کړه او مو په ټي آی کې اعلان نه سره کار مو اجازه خپل پټي وځي چې زه ریټایر شوم ملوونو سره شو وچ کامران خان نن دې یو خبره کوم زتو سے نه متحد تو سے نه تسکرا زدی پولیس او دې انتظامیه دومره ډسټرب کړه دومره ظلم نو سره وکړو خاندان سره وکړو چې زنن په پټیای کې مزه خپل درڅا او تاسو سره په نفس نفیس اعلان کړه زه دې چې ظلم کے ضابطے جو ظلم تم لوگ ہمارے ساتھ کر رہے ہو یہ 6 مہینوں سے قوم دیکھ رہی ہے یہ عمران خان کی اگر اس سے پہلے مقبولیت 50% تھی تو آج عمران خان کی مقبولیت 150% ہے ظلم اور بربریت کی وجہ سے ہے میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تمام ادارے یہ پاکستان کے ادارے ہیں یہ ہمارے ادارے ہیں لیکن ہمیں شکوہ اور گلہ تب ہوتا ہے شکلا جب آپ لوگ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہوتے ہیں ہمیں ہمارے حقوق جو ہمارے حقوق بنتے ہیں جو ہمارے فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو ہمارے کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں ہم ان رائٹس کی بات کرتے ہیں ہم ان حقوق کی بات کرتے ہیں یہ ہمارا میں آپ کو بتاؤں کہ الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ الیکشن جنوری کے آخری ہفتے میں ہوں گے جب بھی الیکشن کمیشن اعلان کرتا ہے تو اس کے بعد تمام پارٹیاں تمام سیاسی پارٹیاں سیاسی سرگرمیاں شروع کرتی ہے اور یہ پاکستان تحریک انصاف بھی صرف پاکستان کی بڑی جماعت نہیں ہے سب سے بڑی جماعت یہ دنیا کے ٹاپ 10 میں 6 نمبر میں بہت بڑی پارٹی ہے ابھی آپ لوگ ہمیں کیوں اجازت نہیں دیتے کہ ہم بھی اپنی سیاسی سرگرمیاں شروع کریں ابھی آپ مجھے بتائیں کہ کسی درخت کا پتا گرا ہے ابھی صبح سے آپ نے ظلم و بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم فلسطین میں ہیں مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میں کوئی فلسطینی ہوں مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میں کوئی کشمیری ہوں مقبوضہ کشمیر میں پاکستان میں ہوں میں پرامن ضلع کا پرامن پارٹی کا پرامن شہری ہوں آپ مجھ پہ ظلم کر رہے ہیں میں نے کہا تھا کہ میں ایک مرتبہ پھر سن لے سارا پاکستان سن لے ساری سیاسی پارٹیاں سن لے جن کو عمران خان اچھا نہیں لگتا وہ سب سن لے کہ میں زندگی کے آخری سانس تک میں خون کے آخری قطرے تک میں مال و دولت کے آخری پیسے تک اپنے لیڈر جناب عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا اور کھڑا رہوں گا یہ تمہاری غلط فہمی ہے
ऐसा से महत्व लेवा सही ला बकरी कल तक बल परवात पर घर का काचे हमारे गौर गुरी जो हमारे और गौर सरा और बाजी की नवरे की खाना प्यारा हमारे कलम का गौर गुरी इस तरह का हमारा बड़ी का तकशर का मैं तेई भी नमाज इसको अल्ताफ तुम्हारे वक्त सताई उठे कोई हमारे अस्सलाम वालेकुम हटको स्पेशल गलावा मोबाइल का जलसा किसी नाकाम है जो 3 बजे वाला से दो पुलिस की एक्शन चालू ना हो उसमें हटको तो जमीन को चालू हो एक्शन व्यवस्था लो राजन सासलो दादी सिर्फ के पेटियाई के जलसो सिर्फ इफ्तितार हो हटको ये रिक्वेस्ट करो कमरान खान के खड़ियों को हमरा जबर और बर्बरियत को वक्त चेदार लकड़ला होते से खैरत नहीं होए जितो से तो हम को सलाम खत्म स्पेशल गाना होते से जबरा इमरान खान शुरू करने था कमरान खान शुरू करने था मौजूदा मिस्ता कमरान खान इमरान खान दा तस्वीर वक्त अपना ना करना या ये इमरान खान दा कमरान खान दा इमरान खान दा और जो आप लोग यो और जो रिक्वेस्ट करने का वो चीज की लगा कमरान खान में छे पुलिस से टकराव मत हो ना नुकसान के लगा मुझे उम्मीद नहीं छोड़ना कोशिश पे है कोशिश करो हटको मेरा तो है कमरान खान से कहले था मुर्मू रात लगानी का बिना जगह चेष्टा रहे हो तैयार है हटको तकरीर करी या भाई देना बात वन मलगरी इस पला के तो और अमन तरीके से और यो ऐलान जाके ना मखे का फुहार सराओ जा काबो दे ब्याउस ता फेमा पे लगी और दे अगेना बात कैसे चिता की रफ्तार से पहले गिरफ्तारी ने का मत जोर हमने का जाए मुर्शी और दो सरोवर दी ओबे मुर्शी सरोवर दी जाम बतरी पियो के वस्ते डी हां जेल था दाबो सर तेर का और सब या ऐलान का जे बियामो से जलसा करो तो सो बियार सो जलसा तो जब का जलसा तो डेढ़ कोशिश मारे मोवर करे 150 लगा 14 करोड़ नोट मुजरे ना वड़ी और सदा ऐलान का सदा 14 करोड़ ते मुजरे ना जिकी मोड़ दी सदा सरमायादार जागीरदार कारखानादार ने और दावा 14 करोड़ चोमरा दे वकील खर्चा दे अदालत खर्चा दे करियो खर्चा दे चोमरा केस खर्चा दा बजट का अगर पोस्ट लेता और पोस्ट वाला जने अहो पे लोग का पट्टी चितारी के साथ में मोहम्मद मियारोन जोशवल चापट्टी आवा तो पैगाम में क्यों चित डीसी ऑफिस में रोजा डीसी ऑफिस में रोजा पीटीआई वर्करों ने पसंद करता पुलिस वाला शर्म का देखो पीटीआई वोट करके आता है मियां को लुटता है शर्म का रोजा असेंबली तफास का देना वाली मुड़ा पुरामन तरीके से अखपल मोटरसाइकिल में साइड ता साइड लियारो में पुलिस ने लियारो में मारे सोलम ने जरा गई बर्बरियत गई जबर गई वही मो तकई मो यदि मल्क न मजदर तो रही ता फमा पुएर सोए सांग तलोर सोए और पुरामन तरीके से मुंतशिर सोया ये रवाना दो यारे न मक्या सा पर को तो सो 4 फ्लोर ए तो सडेर बिकरमंदी मुतफदलो जे हर मोर हर फ्लोर हर रोड तो से बिकरमंद से तलोर दा खुदा खैर तेरा डेरा मंदा असेंबली खबर में और खत्म भाई रोड दाई मुंडा तमार मत करा 150 मत करा तुम क्लिप में बताओ कोई हर काम में रोड टोले गणगरे शुक्रिया अदा करूं सीधा प्रोग्राम था रोमाल का जीवन का गवला डेरा डेरा मनना डेरा डेरा शुक्रिया
دا چې کوم ظلم شروع ده کومونه باندې بیګا د مو په کور باندې چپا چولې دو د مو بچي جوړولې دي دا ظلم یې کړی ده او زه نن بیا هم پروګرام ته رسېدلی یم زه به بیا ورسره دا ده کوي چې څه کوي دا چې څومره ظلم کوی شي هغه به موږ بیا خرچه کېږو دا خبره نشته چې دا موږ وډور کړي د رایو ده نه موږ د ظلم خلاف ورچک شوي موږ هېڅ قسم کا بره عمل نه ده کړی چې دا یې مو په کور چپې اچوي ٹھیک شو دا کمران خان کو کور چپے اچھائی موږ صحیح قسم ته پورا عمل نه کړه د پاکستان د خوشحالۍ د پاکستان د آبادۍ د پاکستان د ترقۍ خبره مو کړې نو دا که جرم وي دا به بیا کوو بیا به کوو بیا به کوو تصویر اصلا یو حال لیونی شوی دی حال پسې مې خیال لیونی شوی دی غواړي چې د سرو سترګو نه سور جواب ورکې مې خیال لیونی شوی دی لیوني ته پورته اوس راځي کېږي یو کال لیونی شوی دی سره پیدا قدم زیرونه و بیا دې کلیوال لیونی شوی دی نن دلته کې موږ جګړې ته نه یو ورغلي موږ ته پته وه چې دا د دې ریاست د خدمت ساتي موږ جګړې ته نه پرېږدي دا نن د کمران صاحب سره ګرفتارۍ ته راغلی یم چې دې هلته پرېوتو یې سره روډ شو بچه سره نه ده کړه پر امن احتجاج کې موږ حق ته په دمې په پړسۍ باندې هر چک کې دا پر امن احتجاج باندې نه کوو ډېر جدا مېره باندې